हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो हाज़िर हूँ मैं एक नए व्लॉग के साथ। मैंने सोचा था कि मैं हर अल्टरनेटिव डे पर एक व्लॉग ज़रूर डालूँगी, बट कुछ रीज़न्स हैं जिस वजह से मैं नहीं डाल पाती हूँ। और आजकल वैसे भी कुछ भी करने का दिल नहीं चाह रहा है। जो सबको पता ही है कि आजकल पूरी दुनिया में किस तरह के हालात हैं, और ख़ास तौर पर फ़िलिस्तीन में जो इतना बुरा हाल है हमारे भाई बहनों के साथ। और ये देख के बस यही होता है कि दिल उदास रहता है, और कुछ भी जो एक्स्ट्रा है करने का वो दिल नहीं। जो आपके रोज़मर्रा के काम में हो तो आपको करने ही हैं, वो तो चलते ही रहते हैं, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। बट कुछ एक्स्ट्रा करने की ख्वाहिश नहीं हो रही है, क्योंकि जो चीज़ आपके दिमाग में हर चीज़ चलती रहती है ना, आप देखते हैं आजकल सोशल मीडिया पे हर जगह है फ़िलिस्तीन के बारे में, और इस तरह की क्लिप्स हैं कि आपका दिल दहल जाए। तो बस मैंने सोचा कि मैं आज आपसे अपनी दिल की बातें करती हूँ, मैं किस तरह से महसूस कर रही हूँ आजकल, क्योंकि आज कुछ ख़ास नहीं है मेरे पास ऐसा कुछ आपके साथ शेयर करने के लिए। और मुझे पता है कि बहुत से ऐसे लोग होंगे जो सेम चीज़ जो है वो फ़ील कर रहे हैं, वो भी उदास होंगे, उनका भी किसी चीज़ में दिल नहीं लग रहा होगा, क्योंकि हम इतना दूर हैं और हम आम इंसान हैं, हमारे हाथ में कुछ नहीं है। लेकिन फिर भी हम जो हमारे बस में हम वो कर सकते हैं, हम उन लोगों के लिए दुआ कर सकते हैं। दुआ जो है सबसे बड़ा हथियार होता है मोमिन का। तो आप दुआ करें, दुआ तो किस्मतें बदल देती हैं। और मैं बहुत से जो सोशल हैंडल्स हैं वहाँ पे मैं पढ़ रही थी, बहुत से लोग जो हैं वो प्रेफर नहीं कर रहे हैं फ़िलिस्तीन के बारे में कुछ भी पोस्ट करने के लिए। मतलब वो थोड़ा हेजिटेट कर रहे हैं कि हम लोग अगर पोस्ट करेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। बट ऐसा नहीं है। आप जब तक पोस्ट नहीं करेंगे तो आपकी आवाज़ जो है वो दूसरे तक नहीं पहुंचेगी। आपको ये चीज़ और फैलानी है, आपको जो सच है वो बताना है कि एक्चुअल में फ़िलिस्तीन में क्या हो रहा है। तो लोग जो अपनी उनकी डेली रैंडम स्टोरीज़ हैं वो तो पोस्ट कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे, बट जो आज की डेट में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आपके भाई बहन जो इतनी तकलीफ़ में हैं, वो चीज़ आप दुनिया को नहीं दिखाना चाहते हैं कि एक्चुअल में क्या हो रहा है। तो मेरी तो ये कोशिश रहती है कि मैं जो भी मुझे लगता है कि मुझे शेयर करना है वो मैं शेयर करती हूँ अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। बहुत से लोगों ने ये स्टोरी लगाई हुई है, उसमें लिखा हुआ है कि दे डोंट वांट टू शेयर एनीथिंग रिलेटेड टू फ़िलिस्तीन बिकॉज दे आर नॉट कंफर्टेबल शेयरिंग इट विद एनीवन। तो बहुत मतलब मुझे लगता है कि इट्स हाई टाइम नाउ, आपको सच्चाई दिखानी चाहिए क्या हो रहा है। वैसे ही चारों तरफ जो है फ़ेक न्यूज़ चल रही हैं, हमारी इंडियन मीडिया में भी, वेस्टर्न मीडिया में भी। तो वैसे ही बहुत नफ़रतें हैं दुनिया में, तो फ़ेक न्यूज़ फैला के और नफ़रत बढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो जो सच में हो रहा है फ़िलिस्तीन के लोगों के साथ वो दिखाइए, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को उसकी ताकत बनाइए कि आप उसका सही इस्तेमाल करें, रादर देन पोस्टिंग रैंडम स्टफ़। जो एक्चुअल में हो रहा है, जो तकलीफ़ से फ़िलिस्तीनी लोग गुज़र रहे हैं, वो आप दिखाइए। और तो जिन लोगों के अपने चले गए हैं वो किस गम में है, इसका अंदाज़ा हम लोग नहीं लगा सकते हैं। दोनों तरफ, चाहे फ़िलिस्तीन हो, इज़राइल हो, जहाँ भी बेगुनाह लोग मारे गए हैं, बहुत अफ़सोस की बात है। और अब जो वक्त है वो इंसानियत दिखाने का है, सबको इंसानियत दिखानी चाहिए, और इंसानियत से बढ़कर कुछ भी नहीं है। अभी आपको फ़िलिस्तीन को सपोर्ट करने के लिए मुसलमान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ़ एक इंसान होने की ज़रूरत है। और मैं हैरान हूँ फ़िलिस्तीनियों का ईमान देख के। हम लोगों में उसका 10% भी ईमान आ जाए ना, तो हम लोग बस सुकून में आ जाएंगे। छोटे छोटे जो बच्चे हैं, 5-5, 6-6, 7-7 साल के, वो लोग अपनी विल तैयार करके बैठे हुए थे, क्योंकि उनको पता था कि वो कभी भी शहीद हो सकते हैं। तो एक विल ऐसे सामने आई थी 7 साल की बच्ची का, तो उसने अपने कपड़े किसको देने हैं, जो उसकी थोड़ी बहुत सेविंग्स थी कि 5 रुपये 10 रुपये ये सब किसको देने हैं, टॉयज़ किसको देने हैं, जो बाकी कब बचे वो उसको, जो गरीब हैं उन लोगों में तकसीम कर देना। तो इस तरह की उसने विल तैयार करी थी। तो आप सोचिए, इतने छोटे छोटे बच्चों के दिमाग में भी ये है कि इनको हो सकता है वो कभी शहीद हो जाएं, तो कितना प्रेशर होता होगा उन लोगों के दिमाग में कि कभी भी कुछ भी हो सकता है। और गज़ा को तो वैसे भी एक खुली जेल कहा जाता है, उनको कहीं भी किसी चीज़ का एक्सेस नहीं था। जो भी इज़राइल उनको प्रोवाइड करता था, पानी और इलेक्ट्रिसिटी वगैरह वहाँ से आती थी, वो भी लिमिटेड आती थी। मैंने न्यूज़ में देखा था कि दिन में 4 घंटे की सिर्फ जो है वहाँ पे बिजली दी जाती थी। तो यही सब जो है ना, दिमाग में पूरा दिन चलता रहता है, एकदम से मूड ख़राब हो जाता है कि हम जिस कंडीशन में रह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत शुक्र है, बट उसके बाद भी हम लोग इतने नाशुक्र हैं कि छोटे छोटे जो पेटी इश्यूज़ होते हैं ना ज़िंदगी के, उसमें हम हर वक्त रोते रहते हैं। सास ने ये करा, हस्बैंड ने ये करा, नन ने ये करा। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें जो हैं बस हम उसको लेके हर वक्त बैठे हुए हैं।
مطلب اتنی کمفرٹیبل لائف ہے، کچھ کرنا نہیں ہے، تھوڑا سا آپ کو کھانا ہی اگر تھوڑی دیر بنانا پڑ جائے تو اس میں آپ کو آفت آ جاتی ہے کہ مجھے کھانا بنانا پڑ رہا ہے، میری لائف ایسی ہے، یہ ہے۔ تو آپ وہاں پہ دیکھیے کہ وہ لوگ اتنا جھیل رہے ہیں، ان کی کوئی نارمل جو ہے وہ شہید نہیں ہو رہے ہیں کہ کسی نے گولی مار دیا وہ شہید ہو گئے۔ بام بلاسٹ میں آپ دیکھیے کس طرح کا حال ہوتا ہے، اور آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ ٹکڑے ٹکڑے چاروں طرف ہیں، اور ماں باپ جو ہم نے بچوں کے جو بچے ہوئے ٹکڑے ہیں اس کو پولیتھین میں لے کے آ رہے ہیں۔ تو اس طرح کے منظر ہیں وہاں پر، اس کے بعد وہ لوگ اللہ کا شکر کر رہے ہیں اتنا صبر کے ساتھ۔ ان کا آپ توکل دیکھیں اللہ پہ کتنا ہے، اور کتنی ویڈیو کلپس ایسے آ رہی ہیں کہ ملبے میں سے عورتوں کو نکالا گیا ہے جو بچی ہیں، تو وہ اس چیز کو لے کے وہ ہیں کہ ان کے سر پہ حجاب نہیں ہے۔ تو میں نے ایک ویڈیو کلپ دیکھی کہ ایک آدمی بھاگ کے آئے، انہوں نے اپنی ٹی شرٹ اتاری اور ان کے سر پہ باندھی وہ۔ اور ہم لوگوں کا کیا ہے، اتنی کمفرٹیبل لائف ہے، ہر چیز اللہ نے ہمیں دی ہوئی ہے الحمدللہ، اس کے بعد بھی حجاب کو ہم لوگوں نے فیشن بنا لیا، کبھی اس کو پہننا ہے حجاب کو، کبھی نہیں پہننا ہے۔ تو یہ تو لیوریج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں نہیں دی ہے نا، کہ آپ ایک جگہ حجاب لے سکتے ہیں دوسری جگہ آپ نہیں لے سکتے۔ حجاب تو آپ کو ہر جگہ لینا ہے، بال تو آپ کو ہر جگہ کور کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیے کہ ان لوگوں کے سر پہ موت ہے اور ان کو نہیں پتہ وہ کب تک زندہ ہیں، بٹ وہ پھر بھی اس چیز کا خیال رکھ رہے ہیں کہ ہمیں پورے پردے میں رہنا ہے۔ تو بہت شرم والی بات ہے، ہم لوگوں کو بہت شرم آنی چاہیے اس چیز پر۔ خیر یہ سب چیزیں ہیں، زندگی کے ساتھ یہ چلتی رہیں گی، لیکن ابھی فلسطین کو ہم لوگوں کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ وہاں پہ ایڈس نہیں پہنچ پا رہی ہیں، مشکل سے 20 ٹرک جو ہیں اس کی پرمیشن ملی تھی وہاں پہ جانے کی، ابھی تک وہاں کچھ نہیں گیا۔ آپ خود سوچئے 22 لاکھ لوگوں کی آبادی میں 20 ٹرک کا جو ایڈ ہے وہ کیا ہی کر پائے گا۔ تو بہت دعا کرنی ہے ہم لوگوں کو، اور دور بیٹھ کے ہم یہ کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں اپنی آواز بلند کرنی ہے، جتنا ہو سکے اس چیز کو پھیلائیں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر۔ اب دیکھیے شادیوں کا سیزن سٹارٹ ہو گیا، اور ظاہر سی بات ہے جن لوگوں کی شادی ہے، جن لوگوں نے انتظام کر رکھے وہ تو شادی کریں گے ہی، اور ہم لوگ بھی جائیں گے، سب لوگ شادیوں میں جائیں گے، بٹ دماغ میں نا وہ چیز چلتی رہتی ہے، ایک گلٹ رہتا ہے دماغ میں کہ ہم یہ سب کر رہے ہیں، اور وہاں جو ہے معصوم بچے، عورتیں، جوان، بوڑھے سب مارے جا رہے ہیں۔ تو یہ شاید ہمیں لگتا ہے کہ ابھی زندگی کے ساتھ یہ چیز رہنے والی ہے، اور پتہ نہیں یہ چیز کب رکے۔ ہم لوگ دور ہیں، ہم لوگ عام انسان ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، تو کئی بار اتنا ہوتا ہے کہ آپ بہت ہیلپ لیس فیل کرتے ہیں کہ ہم لوگ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے، بٹ ہم لوگوں کے پاس جو سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ دعا کا ہے۔ تو دعا تو ہم لوگوں کو کرنی ہی کرنی ہے۔ باقی ہم جو اپنی ڈیلی روٹین ہے اس میں پھر ہم بزی ہو جاتے ہیں، پھر آپ کچھ انسٹاگرام پہ اٹھا کے دیکھتے ہیں، آپ کو ایسی ویڈیو کلپ سامنے آ جاتے ہیں، پھر آپ کے دماغ میں یہ سب چلنے لگتا ہے۔ تو آج کل بس یہی سب ہو رہا ہے، اور میں جانتی ہوں میری اس بات سے بہت سے لوگ ریلیٹ کریں گے، کیونکہ جو میں فیل کر رہی ہوں بہت سے لوگ کر رہے ہوں گے، ظاہر سی بات ہے، ان کے دل میں بھی بہت افسوس ہوگا، وہ بھی چاہ رہے ہوں گے وہ کچھ کریں فلسطین کے لیے، فلسطین کے لوگوں کے لیے، بٹ ہم لوگ جو ہیں مجبور ہیں، ہمارے ہاتھ میں پاور نہیں ہے، ہمارے ہاتھ میں کچھ اس طرح کا ذریعہ نہیں ہے ہم لوگوں کے پاس کہ ہم وہاں تک پہنچ سکیں اور کچھ بھی مدد کر سکیں، بٹ ہاں ہم یہاں بیٹھے بھی ڈونیٹ کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، اپنی آواز کو پھیلا سکتے ہیں، جو سچ ہے اس کو پھیلا سکتے ہیں۔ ابھی میں نے ایک ویڈیو کلپ دیکھی جہاں پہ ایک اسرائیلی عورت کو حماس نے ریلیز کیا ہے، تو ان کا انٹرویو تھا، تو وہ بتا رہی تھی کہ حماس نے کس طرح سے ان کو رکھا تھا، بہت اچھے سے ان کو خیال رکھا گیا ان کا، اور ان کو کھانے پینے کی چیزیں دی گئیں، پیتا بریڈ، چیز وغیرہ، وہ بتا رہی تھی ہائیجین کا خیال رکھا گیا ان کا، اور ٹوائلٹ سے ایک دم کلین تھے جہاں ان کو رکھا تھا، وہ کہیں تھیں وہ ہم صاف نہیں کرتے تھے، وہ خود وہاں پہ صاف کرتے تھے، تو ان کو بہت اچھے سے رکھا گیا۔ بٹ کوئی بھی جو نیوز چینل ہے، ویسٹرن نیوز چینل ہے، یا جو بھی انڈیا کے نیوز چینلز ہیں جو فیک نیوز پھیلا رہے ہیں، وہ سب کچھ آپ کو یہ نہیں دکھائیں گے۔ تو بس میں یہ سب آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی، اور امید کرتی ہوں کہ یہ سب جو ہے یہ بہت جلدی ختم ہو۔ تو بس یہی سب دل کی باتیں ہیں مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، ابھی میری فیملی ہے، تو بس بہت دعا کرنی ہے فلسطین کے لیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ مسجد الاقصیٰ کی حفاظت کرے۔ تو مجھے اور فلسطین کے لوگوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔